अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल इदरीस बट। आज मैं आपको एक वाकया सुनाऊंगा और उस वाकये में अपनी आप बीती सुनाऊंगा। फैसला आपने खुद करना है। मैं आज आपको आफिया सिद्दीकी साहिबा के हवाले से एक पूरा वाकया सुनाऊंगा, आप बीती के हवाले से, और मैं आपको इस व्लॉग में बताऊंगा कि पाकिस्तानी सफारतकार जब आफिया सिद्दीकी को मिलने जाते हैं तो क्या होता है। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैं जो हमारे इधर खबरें गर्दिश करती हैं कि उन्हें जंजीरों में जकड़ दिया, उन्हें मारा गया, ये वो, क्या अमेरिकी जेल में इस तरह के वाकयात आम हैं, ये भी बताऊंगा। और मैं ये भी बताऊंगा कि आफिया सिद्दीकी का पाकिस्तानी हुकूमत और सियासतदानों के हवाले से ख्यालात क्या हैं। और मैं आपको एक अहम बात बताऊंगा कि वो आफिया सिद्दीकी कहाँ की शहरी हैं। तो नाज़रीन, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबा लें। नाज़रीन, आज से कुछ अर्सा पहले मैं अमेरिका गया तो मेरे जहन में, मैं जर्नलिस्ट था, मेरे जहन में आया कि कौम की बेटी हैं आफिया सिद्दीकी, तो उनको मिलने के लिए जाना चाहिए, उनका हाल अहवाल लेना चाहिए, और मेरे लिए भी कोई शायद कोई रहनुमाई होगी, कोई खबर आ जाएगी मेरे पास, कोई शायद मैं अपने प्रोफेशन के जरिए उनकी कोई मदद कर सकूंगा। मैं टेक्सास अमेरिका की एक रियासत है, उसका एक टाउन है फोर्थवेल। फोर्थवेल में एक जेल है कार्सवेल। कार्सवेल जेल में मैं पहुंच गया और मैंने उधर अपना आने का मकसद बयान किया। जब मैंने मकसद बयान किया तो उन्होंने बताया कि ये जो मुलाकात है, अच्छा पहले मैं उनके बारे में कुछ मालूमात लेके गया था। वो डे भी उस दिन उनकी मुलाकात का था। उधर मुलाकात के डेज उन्होंने मुंतखब किए हुए हैं। अच्छा, जब मैंने उन्हें कहा, उन्होंने कहा आप कौन है, मैंने कहा मैं उनका अजीज हूँ। मेरा मतलब ये था कि मैं उनका रिश्तेदार हूँ, मतलब कहने का मकसद ये था। मैं कहा अगर बात रिवर्स हो गई, मेरे पे एकदम आ गई कि आप उनके रिश्तेदार अजीज नहीं है, रिश्तेदार नहीं है, तो मैं कह दूंगा कि मैं उनका अजीज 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 ही होता है। तो तमाम मुसलमान आपस में अजीज हैं। अच्छा, वो जनाब मेरे, उन्होंने मेरी चिट अंदर भिजवाई और मुझे मैसेज उन्होंने दिया कुछ देर बाद कि वो आपसे नहीं मिलना चाहती। मैं बड़ा लाल पीला हो गया, मैं बड़ा सफ़र करके गया था। मैं जब दोबारा उन्हें कहा, मैं कि जी मैं आपको असल बात बताता हूँ, मैं एक साफ़ी भी हूँ, तो मैं उनसे इसलिए मिलने आया हूँ कि उनके खिलाफ, उनके साथ बहुत गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है जेल में, और उनको ये बात मैं मिल के उनसे, उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं, इधर जेल में ऐसा सलूक नहीं हो सकता। मैं कहा जी मैं उनसे मिलूंगा तो मुझे अंदाजा होगा, तो आप मुझे मिलवाएं। उन्होंने कहा जी अच्छा ठीक है, मैं आपको दोबारा उनको मैसेज भेजता है। उन्होंने दोबारा उनको मैसेज भेजा तो दोबारा उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया। अब जेल हुकाम से मैं थोड़ा ठंडा पड़ गया। मैं जेल हुकाम से बातचीत की, मैंने उन्हें कहा कि यार ये बताएं कि मिलने का तरीका क्या है, अगर मैंने मिलना है मैं फिर कभी आ जाऊंगा, फिर कभी जिंदगी में टाइम मिला मैं आ जाऊंगा। उन्होंने कहा कि पहले तो बात यह है कि ये हम उनको ला के आपके सामने नहीं बिठा सकते, उन्हें कन्विंस नहीं कर सकते कि आपसे मिले। पहली बात तो यह है कि उनसे हमने पूछना है आपको ABCD मिलने आए हैं, क्या आप उनको जानती हैं, क्या आप उनसे मिलना चाहती हैं। अगर वो कहें कि मैं मिलना चाहती हूं तो हम आपकी मुलाकात थ्रू प्रॉपर चैनल अरेंज करा देंगे, और अगर वो कहें कि पहले वो बंदा कहे, वो खातून कहें कि मैं नहीं मिलना चाहती, ये सबके लिए कानून है कि वो उनके राइट्स हैं, तो वो फिर नहीं मिलेंगी तो फिर हम उनको जबरदस्ती कन्विंस नहीं कर सकते। मैंने कहा ठीक है। मैं ह्यूस्टन में कौंसल जनरल के पास गया, जाहिद साहब गालिबन थे उस वक्त, तो उनके पास गया, उनसे मुलाकात की, उन्होंने भी मुझे गोल मोल बातें बताई इधर उधर की, और चलता किया। फिर एक एम्बेसी में ही एक साहब थे, उनका नाम मैं नहीं लूंगा, उनसे मैं मिला। उन्होंने कहा जरूर बात पता क्या है, वो भी लाहौर के रहने वाले थे। तो अब मैं आपको हिंट दे देता हूँ, वो रिटायर हो गए हैं और अभी लाहौर में ही हैं। तो वो ना, मैंने, उन्होंने कहा कि मैं ज़रूर आपको एक बात बताता हूँ कि पाकिस्तान से, इस्लामाबाद से हमें फोर्सफुली ये मैसेज आता है, कभी DC से, कभी पाकिस्तान इस्लामाबाद से, कि आप आफिया सिद्दीकी से जाएं, उनको कोई मदद की ज़रूरत है, उनकी मदद करें, उनसे मिलने की कोशिश करें, उनको रिलीफ के लिए कुछ करें, ये करें वो करें। उन्होंने कहा हम उधर चले जाते हैं, जब हम चले जाते हैं तो आफिया सिद्दीकी हमारे साथ नहीं मिलती। अच्छा, जब वो नहीं मिलती तो
اس کے بعد یہ ہے کہ جب وہ ملتی نہیں ہے تو ہم ادھر کیا کر سکتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں اپنی نوکری بچانے کے لیے ہم $200-400 جو ہے جیل اکاؤنٹ میں جمع کرا کے عافیہ صدیقی کے نام پہ ان کی پاکٹ منی کے لیے، تو وہ رسید لے کے اسلام آباد اور ڈی سی واشنگٹن میں جو ہے ہم سینڈ کر دیتے ہیں کہ جی ہم گئے تھے، کبھی کہہ دیتے ہیں ملاقات ہوئی ہے، کبھی کہہ دیتے ہیں ملاقات نہیں ہو سکی، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اور جب ہم کہہ دیتے ہیں طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو وہ آگے سے بات بڑھتی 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 آپ لوگ اس کو بڑا چڑھا کے پیش کر دیتے ہیں کہ ان پہ تشدد ہو گیا، ان پہ یہ ہو گیا، ان پہ وہ ہو گیا۔ میں ان کی بات سے کنونس ہو گیا۔ اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ وہ ہمارے سے اس لیے ملنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ وہ امریکی شہری ہیں، اور ان کا یہ خیال ہے کہ امریکہ کے قانون کے مطابق میرے پہ جو کاروائی ہوئی ہے، اب امریکی قانون کے مطابق ہی مجھے ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اب پورے پاکستان کے سیاستدان جو ہے اور ہماری کوئی بھی حکومت ہو، وہ ہمیں یہ لارا لگا کے رکھتی ہے کہ عافیہ صدیقی کو رہا کرانے کے لیے، عافیہ صدیقی کو واپس لانے کے لیے مذاکرات چل رہے ہیں، ان سے وزیر خارجہ سے بات کی، وہ انہوں نے سوچنے کا وقت لے لیا، صدر ٹرمپ سے بات ہو گئی، بائیڈن سے بات ہو گئی، انہوں نے کہا تھوڑے دن دیں پھر سوچ کے بتاتا ہوں۔ اس قدر جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ، خدا کا خوف کریں، اس قدر جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ بات میں نہیں کہہ رہا، یہ بات عافیہ صدیقی کہہ رہی ہیں، اور عافیہ صدیقی مجھے نہیں کہہ رہی، ان کے کلائیو سمتھ جو وکیل ہیں، میں اس ٹور میں ہی وہ کلائیو سمتھ کو ملنے گیا۔ کلائیو سمتھ نے، مجھے نہیں پتا تھا، ادھر یہ ایک رول ہے کہ آپ جب وکیل کو ملنے جاتے ہیں تو اس کو فیس پے کرتے ہیں۔ کلائیو سمتھ نے مجھے بتایا، ان کے پی اے نے بتایا کہ ان کی $300 فیس ہے، آپ ان سے $300 فیس دیں اور ان کے 1 گھنٹے کے لیے مل لیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ میں جرنلسٹ ہوں اور میں ملنا چاہتا ہوں، وہ فیس تو مطلب انہوں نے مجھے چھوڑ دی، پر وہ مجھے ملے تو انہوں نے یہ ساری باتیں بتائیں کہ عافیہ کو جب یہ میسج پہنچتے ہیں یا میری ذریعے کوئی بات پہنچتی ہے کہ پاکستان پالیٹکس میں آپ بہت ان ہیں اور یہ وہ سارا، تو وہ کہتی ہیں کہ خدا کا خوف کریں، انہیں کہیں کہ مجھے استعمال اپنی گندی سیاست کے لیے مجھے استعمال مت کریں۔ یہ صورتحال ہے عافیہ صدیقی کی۔ اگر آپ مجھے خود سوچ کے بتائیں کہ سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب ہیوسٹن پہنچے ہوئے تھے، وہ ٹیکسز نہیں گئے، وہ ٹیکسز بھی چلے جاتے تو وہ اس سے ملنے جا ہی نہیں سکتے تھے عافیہ صدیقی سے۔ اگر وہ کہتے ہیں، ایک تصویر چھپی ہے جس میں مشتاق احمد خان نے کہا کہ ان کی بہن جو ہے فوزیہ صدیقی ان کو روانہ کرتے ہوئے عافیہ صدیقی سے ملاقات کے لیے، سینیٹر مشتاق احمد خان، اگر وہ ملاقات کی اجازت ہوتی یا ملاقات کی اجازت سے مراد کہ عافیہ صدیقی ملنا چاہتی، تو مشتاق احمد خان بھی جیل میں جا کے ملتے اور پھر 4 دن چرچا ہوتا ان کا میڈیا پہ بھرپور۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ بہت مس کمیونیکیشن ہو رہی ہے، اور جس طرح پاکستان کی سیاست میں افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، ریومرز چل رہی ہیں، اس طرح ہی عافیہ صدیقی کے حوالے سے ریومرز چل رہی ہیں۔ اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی جیلوں میں اگر کیمرے لگے ہوئے ہیں تو امریکہ کی جیلوں میں کتنا سینسٹیو سسٹم ہوگا، خدا کا خوف کریں۔ اور یہ تو ہم دعا کر سکتے ہیں کہ ان کی سزا معاف ہو جائے۔ اگر ہم اس طرح کے اوچھت کنڈوں پہ آ جائیں گے کہ انہیں زنجیروں میں باندھ کے گھسیٹتے ہوئے لایا گیا، ان کو مار پیٹ کی گئی، تو میرا خیال یہ ہے کہ ساری مس کمیونیکیشن ہے اور جھوٹ ہے، بکواس ہے۔ تو پہلے تو یہ ہے کہ عافیہ صدیقی کو ملنے کا کوئی بندوبست کریں تاکہ آپ کو اصل صورتحال سمجھ آ جائے۔ میں تو کوشش کرتا رہا ہوں، مجھے سمجھ نہیں آئی۔ حکومت وقت کو چاہیے اپنے فارن آفس کو ڈنڈا دے کے جا کے انہیں ملیں، وہ بھی نہیں مل پاتے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ فیصل حدیث بٹ کو اجازت دیجیے۔ اپنے کمنٹ سے ناظرین مجھے ضرور عافیہ صدیقی کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا، ایک حساس مسئلہ ہے، آپ بھی ان کے لیے دعا کیجیے گا، میں بھی ان کے لیے دعا کروں گا۔ اللہ حافظ۔